दुखां दी कोठड़ी ज़ैनुल आबदीन दी। मदीने तू 13 किलोमीटर बाहर आज भी वो बाग मौजूद है। करबला में काफिला लुट गया, बाप मारा गया, भाई मारे गए, सब कुंबे का सफाया हो गया। लुटकर काफिला अहले बैत दमिश्क से जब मदीने मुनव्वरा पहुंचा तो एक हसन मुसन्ना जो इमाम हसन के बेटे थे, एक सिर्फ वो ही रह गए थे मदीने में, जिससे इमाम ज़ैनुल आबदीन अपने इस कजन भाई से दुख सुख करने कभी मदीने चले जाया करते थे। वरना 15 दिन 2 हफ्ते के बाद मदीने जाते थे। हसन मुसन्ना के पास बैठे दोनों भाई रोते थे। कोई सकीना को रोता था, कोई असगर को रोता था, कोई अकबर को रोता था, और एक गिरिया उज़ारी का आलम होता था। इस मंजर में अगर कोई मुनिस व यावर था तो एक दूसरे के ये भाई थे। तो ज़ैनुल आबदीन का वो बैतुल हुज़न आज भी मौजूद है, आज भी मौजूद है। एक कोठरी है छोटी सी, उसमें सिर्फ सजदा देने की जगह नमाज पढ़ने की। सारा दिन ज़ैनुल आबदीन वहीं बैठे रहते थे, रोते रहते थे। वहां से अर्ज की, सामने है मदीना, 13 मील है। इन निलते यारी हसबा यौमन इला अर्ज़िल हरम। अर्ज़ हरम में कभी जाए हवा तो मेरा सलाम मेरे नाना जान के रोजे पर कहना। जिस बाग में मेरा नाना दफन है उस बाग पर मेरा सलाम कहना, जहां वो नबी ये मोहतरम मदफून है। फिर अपने दुखों का जिक्र किया तो दिल में दुख होता है। ज़ैनुल आबदीन से किसी ने पूछा, ईद का दिन था कि इमाम आज 60 साल होने को हैं, 50-60 साल का गुजर गया अरसा, और आज तक आपके लबों पर हमने कोई मौजे तबस्सुम खेलते हुए नहीं देखी, कभी मुस्कुराते हुए आका आपको नहीं देखा। अहले मदीना इकट्ठे होकर ज़ैनुल आबदीन के पास आए कि आज तो मुस्कुरा दो। पता है तारीख में ये लफ्ज महफूज है। ज़ैनुल आबदीन ने फरमाया, तुम्हें मालूम नहीं कि याकूब को शक था, याकूब को शक था कि मेरा बेटा यूसुफ जिंदा है या नहीं। याकूब को शक था, इस शक में थे याकूब कि उनका बेटा जिंदा है या नहीं। 40-50 साल रोते रहे और आंखें सफेद हो गईं। और मैं बदनसीब जिसने एक दिन में 18 जवान लाशें अपनी आंखों से कत्ल होते हुए देखे और उठते हुए लाशें देखे। मैं तो यकीन से देख रहा था और तुम मुझे कहते हो कि मैं मुस्कुराता नहीं। कौन मुस्कुराए? हुसैन का सर जिस्म से जुदा होते हुए ये मंजर, और वो वक्त याद करो जब सकीना की बालियां नोची गई थी और खून का फव्वारा उसके कानों से जारी हुआ था। तुम भी बेटियों वाले हो, तुम्हारे भी बहनें हैं, तुम्हारे भी घर हैं। देखो औलादे रसूल पर ये जुल्म हुआ तो आज तुम तरह तरह की बातें बनाते हो। मुल्ला, तुम्हारी बेटी के सर से चादर नोची जाए, चादर खींची जाए तो मुझे मालूम होगा, फिर मैं देखूंगा कि तू उसका क्या हशर करता है। वो रिदाए ततहीर जिनके सरों से उठाई गई और सरे मजलिस यजीद के दरबार में सैयदा फातिमा की लाडली
زینب کی بہن فاطمہ کے سر سے چادر یہ کہہ کر اتاری گئی کہ یہ رشتہ مجھے دے دو. ملا تو گوارا کر لے گا تیری بیٹی کو دیکھ کر کوئی کہے کہ یہ رشتہ مجھے پسند ہے؟ بے غیرتو حیا کرو، بے غیرتو اہل بیت کے دشمنوں. حسن حسین سیدہ زہرا کے نور ہیں اور کملی والے کے منظور ہیں. یہ کیسی امت ہو کہ نانا کا ادب تو کرتے ہو، اولاد کو برا جانتے ہو. جو اولاد کو برا جانے باپ اس کو اچھا نہیں جانتا، نانا اس کو اچھا نہیں جانتا. آپ کے محلے میں آپ کے بچے کو کوئی تھپڑ مارے، آپ کے پاس بچہ روتا ہوا آئے تو آپ کس نظر سے اس آدمی کو دیکھیں گے؟ بولیے آپ، کس نے تم نے کیا کیا ہے؟ اور تم دل میں رکھو گے وہ بات کہ اس نے اس موقع پر میرے بیٹے کے ساتھ یہ سلوک کیا تھا. یاد رکھ، اگر تو نے حسن حسین کا اور کیا تو کر سکتا ہے؟ کون دیتا ہے؟ دینے کو منہ چاہیے. تو کیا کر سکتا ہے؟ کم از کم ادب ہی رکھ، حیا کر، اور حسین کے دشمنوں کو حسین کا دشمن سمجھ اور اپنا دشمن سمجھ. اگر نہیں سمجھے گا تو کل قیامت کے دن حسین کا اور حسن کا نانا اگر پل صراط پر کھڑے ہوئے تیرے گزرنے کے وقت یہ کہہ دے کہ میرے مالک یہ میرے حسنین کو پسند نہیں کرتا تھا، اس کو میں نہیں گزرنے دوں گا، تو کیا سمجھتا ہے کہ کملی والے کے اشارے کے بغیر اللہ گزار دے گا؟ جو کہتا ہے قد نرا تقلب وجهک فی السماء، جس چہرے نے دعا نہیں کی یہاں بھی چہرہ آیا، یہاں بھی چہرہ آیا. قد نرا تقلب وجهک، دیکھیے آج چہرے پر گفتگو ہوئی ہے. جس کا چہرہ اٹھ جائے تو قبلہ بدل جائے، جس کے مزاج میں برہمی آ جائے تو وہ تجھے کیا خیریت سے پل صراط سے گزرنے دیں گے؟ نہیں گزر سکتا تو. اس لیے حسن اور حسین کی، اس کی ماں فاطمہ الزہرا کی، علی کی عزت کر، ادب کر، محبت کر اس خانوادے سے. خواہ میری یہ فراست ہے کہ نادانی ہے. میرا شعر مجھے یاد آ گیا، خواہ میری یہ فراست ہے کہ نادانی ہے، حب اولاد نبی شرط مسلمانی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم احترام صحابہ کرام کرنے کے بھی مکلف ہیں. ہمیں حکم ہے کہ ہم صحابہ کا بھی احترام کریں، ان کے درجات کا بھی خیال رکھیں. تو حضرات میں یہ کہہ رہا تھا، اب میں گفتگو کو سمیٹ رہا ہوں. ہاں، تو یہ امام حسن کی خلافت کے متعلق کہہ رہے ہیں بھئی روشنی ڈالے. روشنی کیا ہے؟ وہ سراپر روشنی تھے. رکا آیا کہ روشنی ڈالیں. بھائی روشنی کیا ڈالیں؟ روشنی پر روشنی کیا ڈالیں؟ بڑی حماقت ہے آفتاب کو چراغ دکھائیں. خلافت راشدہ صدیق اکبر، فاروق اعظم، عثمان غنی، علی، 4 اور 5ویں روشنی حسن مجتبی. تو 6 مہینے آپ خلافت پر بیٹھے. جو 6 مہینے بقیہ تھے حضور نے فرمایا میرے بعد 30 سال ہوں گے جو میری خلافت کے ہوں گے، اس کے بعد امارت ہے، دنیا ہے. 6 مہینے پورے ہوئے تو حسن نے کہا نہیں، دنیا میں نہیں چاہیے.
जिनको दुनिया चाहिए वो ले जाएं। हम तो वारिस अपने नाना के हैं।